हेलो स्टूडेंट्स एंड ऑल द व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम डिस्कस करने वाले हैं शाह अब्दुल यूनिवर्सिटी की प्री एंट्री टेस्ट जो 9 डेट को हुई थी, 9 दिसंबर 2023 को। उसका जो एंट्री टेस्ट का पेपर है उसे हम सॉल्व करेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, और ये जो आज की टेस्ट थी 9 दिसंबर की इस ईयर की शाह अब्दुल यूनिवर्सिटी की, वो काफ़ी इजी थी, इतनी मुश्किल नहीं थी। जिस स्टूडेंट ने प्रिपरेशन की होगी अच्छे तरीके से तो वो इंशाल्लाह उनका ठीक है स्टूडेंट्स, तो उनका स्कोर भी बहुत अच्छा आएगा इंशाल्लाह। और वो अपने जो भी गोल है, जो भी स्कोर है, उसे अचीव कर लेंगे इंशाल्लाह। ठीक है स्टूडेंट्स, तो जो 9 डेट को शाहबलूत यूनिवर्सिटी की एंट्री टेस्ट हुई थी, उसमें जो सेक्शंस देखे गए हैं कि जनरल साइंस का सेक्शन थोड़ा सा मुश्किल लगा था स्टूडेंट्स को, क्योंकि उसमें फ़िज़िक्स के काफ़ी सारे क्वेश्चंस इंक्लूड कर दिए गए थे। ठीक है स्टूडेंट्स, और ये बातें मैंने आपको पहले भी बताई थी कि बेटा जनरल साइंस का सेक्शन जो है शाह अब्दुल यूनिवर्सिटी में वो थोड़ा सा टफ़ होता है, क्योंकि उसमें केमिस्ट्री के क्वेश्चंस भी इंक्लूड कर देते हैं, बायोलॉजी के क्वेश्चंस, फिज़िक्स के क्वेश्चंस, मतलब वो थोड़ा सा हार्ड लगता है स्टूडेंट्स को। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस प्री एंट्री टेस्ट में आपका पहला जो क्वेश्चन था इंग्लिश में सेक्शन में, वो था डैश एनीवन डैश अ पेंसिल आई कुड बोरो। तो अब देखें, एनीवन के लिए हम हमेशा क्या यूज़ करेंगे, सिंगुलर वर्ब यूज़ करेंगे, तो डज़। उसके बाद अगर सिंगुलर आपके पास है तो आप वर्ब भी कौन सा यूज़ करेंगे, सिंगुलर। मतलब करेक्ट आंसर क्या होगा, डज एंड हेज। सेकंड क्वेश्चन है अ लॉट ऑफ हाउसेज डैश कोलेप्स्ड ड्यू टू अर्थक्वेक। अब देखिए, अ लॉट ऑफ हाउसेज है, मतलब प्लूरल है, तो प्लूरल के लिए हमेशा हैव यूज़ करते हैं, तो करेक्ट आंसर हैव होगा। थर्ड क्वेश्चन है एक्यूरेसी का सिनोनिम्स क्या है, तो एक्यूरेसी का सिनोनिम्स करेक्टनेस है। फोर्थ क्वेश्चन है एसेंशियल का सिनोनिम्स क्या है, तो एसेंशियल का जो सिनोनिम्स आपके पास वो है नेसेसरी। फिफ्थ जो वर्ड है आपके पास वो है राक, और ये एंट्री टेस्ट में RAAK था, लेकिन मेरे सेंस में ये RANK होता, रैंक होता, तो इसका सिनोनिम्स क्या होता, ग्रेड। तो इसमें ऐसे फिर भी आप करेक्ट कर दीजिएगा कि रैक है या राक है, जो भी है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब नेरेशन के जो सेक्शन में आपका पहला क्वेश्चन था, माई सिस्टर सेड आई वॉक टू स्कूल वाइल अदर्स गो बाय बस। तो ये देखें, अब इजी है, इतना मुश्किल नहीं है नेरेशन का क्वेश्चन। देखें, माई सिस्टर सेड और इन्वर्टेड कामास को रिमूव करके आप देट लगाते हैं, तो माई सिस्टर सेड देट। आई क्या है आपके पास, फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन। फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन हमेशा सब्जेक्ट के मुताबिक चेंज होता है। तो आप देखें, आई को किस में कन्वर्ट कर देंगे, शी में। तो शी वॉकड टू स्कूल वाइल अदर्स गो बाय बस, तो ये आपका इजीली कन्वर्ट हो जाएगा। एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस में आपका पहला क्वेश्चन है व्हाई डिड यू डिस्करेज देम। तो देखें, डिड लगा हुआ है, मतलब पास्ट टेंस है, तो आप कैसे यूज़ करेंगे, डिड को किस में कन्वर्ट कर देंगे, वर में। और इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, तो वाई वर दे डिस्करेज्ड बाय यू, तो ये आपका इजीली पैसिव वॉइस में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, और हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ होती है पैसिव वॉइस में। एट्थ क्वेश्चन है द पोएम लाइन्स फ्रॉम एंडीम्यून इज़ रिटन बाय। तो ये किसने लिखा था, वो लिखा था विलियम्स वर्ड्सवर्थ ने। ठीक है स्टूडेंट्स, और नाइन्थ क्वेश्चन है द पोएम सॉलिटरी इज़ कंपोज्ड बाय, ये किसने लिखा था, विलियम वर्ड्सवर्थ ने। और पोएम्स के ऊपर मेरा वीडियो अपलोड था, लेकिन बाय इंसिडेंट्स उसमें कोई भी क्वेश्चन नहीं आया, तो क्या कर सकते हैं। टेंथ क्वेश्चन है विच आर द फॉलोइंग ग्रुप ऑफ एनिमल्स हैव नो पैरासाइट्स, तो करेक्ट आंसर आपके पास वो है एकिनोडर्मेटा। 11th क्वेश्चन है हार्ट इज़ मेड अप ऑफ मायोकार्डियम। हार्ट की जो मसल्स हैं, जो टिश्यूज़ हैं, वो मायोकार्डियम के होते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, 12 क्वेश्चन है मिनरल्स डू नॉट इंक्लूड। मिनरल्स में क्या इंक्लूड नहीं होता, आयोडीन। 13 क्वेश्चन है विच ऑर्गेनेल्स इज रिस्पॉन्सिबल फॉर फोटोसिंथेसिस, तो करेक्ट आंसर है क्लोरोप्लास्ट। 14 क्वेश्चन है साइंटिफिक नेम ऑफ ह्यूमन बीइंग का साइंटिफिक नेम क्या है, तो करेक्ट आंसर है होमो सेपियंस। ठीक है स्टूडेंट्स, 15 क्वेश्चन है द मेन फंक्शन ऑफ रूट हेयर इन प्लांट्स। प्लांट्स में रूट हेयर का फंक्शन क्या होता है, वाटर को एब्जॉर्ब करना। ठीक है स्टूडेंट्स, एंड 16 क्वेश्चन है व्हाट इज द प्रोसेस बाय विच सीड ग्रोज इनटू अ प्लांट। तो सीड्स प्लांट में कन्वर्ट होते हैं, प्लांट्स में ग्रो करते हैं, उसे क्या कहते हैं, जर्मिनेशन। ठीक है स्टूडेंट्स, 17 क्वेश्चन है इन इकोसिस्टम प्राइमरी सोर्स ऑफ एनर्जी। इकोसिस्टम में प्राइमरी सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है, सनलाइट। ठीक है स्टूडेंट्स, प्लांट्स के लिए। आपके पास 18th क्वेश्चन है वो है वर्क डन बाय सेंट्रीपिटल फोर्स। सेंट्रीपिटल फोर्स का वर्क डन क्या होता है। अब देखें, सेंट्रीपिटल फोर्स एक सर्कुलर फोर्स होता है, तो सर्कुलर फोर्स के लिए, सर्कुलर वेक्टर के लिए वर्क हमेशा क्या होता है, जीरो। 19th क्वेश्चन है एक्सलेशन इज ऑलवेज इन द डायरेक्शन ऑफ। एक्सलेशन हमेशा अप्लाइड फोर्स की डायरेक्शन में होता है, जिस तरफ फोर्स अप्लाई किया जाएगा एक्सलेशन भी उसी डायरेक्शन में होती है। ठीक है स्टूडेंट्स, 20 क्वेश्चन है सर्कुलर पाथ इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी एंड इंस्टेंटेनियस एक्सलेशन आर
سرکولر پاتھ میں انسٹنٹینیس ویلوسٹی اینڈ انسٹنٹینیس ایکسیلریشن جو ہیں وہ کیا ہوتی ہیں، یہ آپ پھر بھی کریکٹ کر دیجیے گا کہ یہ دونوں پرپینڈیکولر ہوتی ہیں یا ٹینجنٹ ہوتی ہیں. تو ان دونوں کوشچنز میں تھوڑی کنٹراورسی مجھے لگ رہی ہے آپشنز میں، تو یہ آپ پھر بھی چیک کر دیجیے گا، کنفرم کر دیجیے گا. 21 کوشچن ہے ایٹ کانسٹنٹ ویلوسٹی نیٹ فورس ول بی. اگر دیکھیں اگر ویلوسٹی کانسٹنٹ ہے مطلب ایکسیلریشن کیا ہوگی، زیرو. اگر ایکسیلریشن نہیں ہو رہی ہے تو فورس ڈائریکٹلی پروپورشن ہوتا ہے ایکسیلریشن کے اکارڈنگ نیوٹن سیکنڈ لا. تو فورس اگر ڈائریکٹلی پروپورشن ایکسیلریشن ہے، اگر ایکسیلریشن زیرو ہے تو فورس بھی کیا ہوگا، زیرو. 22 کوشچن ہے دا مومنٹم آف این آبجیکٹ انڈیپینڈنٹ آف. تو مومنٹم کس پہ ڈیپینڈ نہیں کرتا، تو کریکٹ آنسر ہے اسپیڈ پہ. ماس پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے، انرشیا بھی کرتا ہے، ویلوسٹی پہ بھی کرتا ہے، لیکن اسپیڈ پر نہیں کرتا. 23 کوشچن ہے موسٹ آف انرجی پروڈیوسڈ بائی سن. تو سن میں جو انرجی پروڈیوس کرتے ہیں کون سے ریئیکشن کے تھرو، کریکٹ آنسر ہے نیوکلیئر فیوژن کے ریئیکشن کے تھرو. 24 کوشچن ہے لویسٹ میلٹنگ پوائنٹ. لویسٹ میلٹنگ پوائنٹ کس کی ہے، تو وہ ہے آپ کے پاس ٹن کی. کتنی ہے، 232 سیلسیس. اور اگر فارنہائٹ میں دیکھیں تو 450 سیلسیس، 450 سیلسیس. 25 کوشچن ہے وچ از الکلائن ارتھ میٹل. تو کون سا الکلائن ارتھ میٹل ہے، تو وہ ہے آپ کے پاس کیلشیم. بیریلیم آپ کا الکلائن ارتھ میٹل ہے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. اینڈ 26 جو کوشچن آپ پاس وہ ہے وچ ون از ناٹ اے کمپاؤنڈ. کون سا کمپاؤنڈ نہیں ہے، تو ملک آپ کے پاس کمپاؤنڈ نہیں ہے. امونیا بھی کمپاؤنڈ ہے. ٹیبل سالٹ بھی آپ کے پاس کمپاؤنڈ ہے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. اینڈ 27 کوشچن ہے ہائیڈروجن بوم از بیسڈ آن دا ڈیش. تو ہائیڈروجن بوم کس پہ بیسڈ ہے، کریکٹ آنسر ہے نیوکلیئر فیوژن پر بیسڈ ہے. 28 کوشچن ہے وین واٹر فریزز اٹس ڈینسٹی ول بی ڈیش. اگر واٹر فریز ہو رہا ہے تو اس کی ڈینسٹی کیا ہوگی، ایگزیکٹلی ڈیکریز ہوگی. ٹھیک ہے سر، بہت ایزی کوشچنس تھے، اتنی ٹیسٹ مشکل نہیں تھی. دا ایوریج آف 12 15 اینڈ 18 از. تو ان کی ایوریج کیا ہوگی، ایوریج ہوگی 15. تینوں نمبرس کو ایڈ کریں اور 3 سے ڈیوائڈ کریں گے تو 45 کو 3 سے ڈیوائڈ کریں گے تو آنسر 15 ہوگا. 30 کوشچن ہے سم آف آل اینگلس آف ٹرائنگل. ٹرائنگل کے اینگلس کا سم کیا ہوتا ہے، 180 ڈگریز. ٹھیک ہے سٹوڈنٹس، بہت ایزی کوشچنس. اسلامک ایئر اسٹارٹس وتھ. اسلامی ایئر کون سے منتھ پہ اسٹارٹ ہوتا ہے، تو محرم الحرام. وداؤٹ بسم اللہ سورہ ہولی قرآن از. تو کریکٹ آنسر ہے سورۃ توبہ. 33 کوشچن ہے عید پریئر از ڈیش. عید پریئر آپ کے پاس کیا ہے، واجب ہے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، بہت ہی ایزی کوشچنس تھے. 34 کوشچن ہے پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم lived how many years in مدینہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں کتنے سال گزارے تھے، تو کریکٹ آنسر ہے 10 years. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. 35 کوشچن ہے ہو ڈیمانڈیڈ سیپریٹ ہوم لینڈ ان الہ آباد ایڈریس. تو الہ آباد ایڈریس میں کس نے سیپریٹ ڈیمانڈ کی تھی، سیپریٹ ہوم لینڈ کی، تو کریکٹ آنسر ہے علامہ اقبال نے کی تھی. 36 کوشچن ہے ہو کوائنڈ نیم آف پاکستان. پاکستان نیم کس نے کوائنڈ کیا تھا، کریکٹ آنسر ہے چودھری رحمت علی نے. 37 کوشچن ہے وین آل انڈیا مسلم لیگ فاؤنڈ. آل انڈیا مسلم لیگ کب بنی تھی، تو کریکٹ آنسر ہے 1906. 38 کوشچن ہے وچ کنٹری ہیز لارجسٹ مسلم پاپولیشن. تو لارجسٹ مسلم پاپولیشن کنٹری کون سا، انڈونیشیا. اینڈ پاکستان از دا تھرڈ لارجسٹ مسلم کنٹری ان دا ورلڈ. تو یہ بھی آپ یاد کر دیجیے گا. 39 کوشچن ہے وہ ہے ویئر از دا منشر لیک. منشر لیک کون سے ڈسٹرکٹ میں ہے، تو آپ پاس کریکٹ آنسر ہے جامشورو میں. ٹھیک ہے سر، تو یہ ٹیسٹ تھی 9 دسمبر پہ جو شہادت یونیورسٹی کی پری انٹری ٹیسٹ تھی. کافی سارے اسٹوڈنٹس کہہ رہے تھے کہ سر ٹیسٹ تھوڑی ٹف تھی. ٹیسٹ بالکل ٹف نہیں تھی، ٹیسٹ ایزی تھی. اور اس میں جنرل سائنس کا سیکشن تھوڑا سا مشکل تھا، فزکس کے کوشچنس تھے اس میں، اور باقی انگلش کا میتھمیٹکس کا بہت ہی ایزی کوشچنس تھے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، تو انشاءاللہ آپ کا اسکور بہت اچھا آئے گا. تھینک یو فار واچنگ. سی یو.